अस्सलाम वालेकुम साथियों, आपका मुस्लिम भाई हाज़िर है। हमारा आज का मौजू है, क्या मुल्ला, मुफ्ती या आलिम, क्या ये एक आम मुसलमान से ज़्यादा ज़हीन या होशियार होते हैं या ज़्यादा तालीम याफ्ता होते हैं? तो जी जवाब इसका ये है कि ज़रूरी नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर जो खुसूसन खुसूसन उल्मा मुफ्ती जो हैं, एक आम मुल्ला, एक मुल्ला कोई बुरी चीज़ नहीं है, ना इसका कोई बुरा या कोई लिक़ाब है किसी का या कोई बुरा लफ्ज़ है। मुल्ला सिर्फ उनको कहते हैं जो मज़हब में थोड़ा बहुत ज़्यादा इल्म रखते हों बनिस्बत के एक अमूमी आदमी से। लेकिन जो हम ज़्यादातर देखते हैं मुफ्ती या आलिम के दर्जे तक पहुँचते हैं, उन्होंने थोड़ा ज़्यादा इल्म हासिल किया होता है और थोड़ा ख़ुसूसी तौर पर ज़्यादा हम कह सकते हैं कि मज़हब के अंदर बहुत ही मतलब पेचीदा जो मज़मून है उसके अंदर भी इल्म हासिल किया होता है अपनी आलिम की सर्टिफिकेशन या मुफ्ती की सर्टिफिकेशन हासिल करने के लिए। लेकिन लेकिन ज़हानत का जो सवाल है, इसका किसी मज़मून से या किसी पेशे से ताल्लुक़ नहीं है। ज़हानत एक इनफ़रादी चीज़ है, किसी लोगों में ज़्यादा होती है, किसी में कम होती है, और अल्लाह की देन होती है जो हमारे अंदर अल्लाह ने डाल दी होती है। तो इसका सवाल ये हो सकता है, क्या पता आप एक एक आम मुल्ला या इवन जो आपका जो मुल्ला या हम कह सकते हैं आलिम या मुफ्ती से बहुत ज़्यादा अक्लमंद या होशियार हो सकता है, या हो सकता है कि आप एक आम मुल्ला या मुफ्ती या आलिम के बराबर होशियार या ज़हानत या इल्म रखते हों, और हो सकता है कि आप उससे कम रखते हों। तो इल्म का अपना जो मेयार है, हम देखते हैं कि आप किस इदारे से पढ़ के निकले हैं, किस मदरसे से या स्कूल से पढ़ के निकले हैं, क्या सर्टिफिकेशन आपने हासिल की है, उसके लिहाज से हम आपके इल्म को नापते हैं या मेजर करते हैं। लेकिन ज़हानत को हम मेजर नहीं कर सकते या आप नाप नहीं सकते ज़हानत को। ज़हानत एक इनफ़रादी चीज़ है। मेरा कहने का ये सारी बात का मकसद ये है कि अपने आप को आप दूसरे से ज़्यादा बेवकूफ़ ना समझें। अपने आप को ये ना समझें कि आप अपने जो मज़हबी ज़िम्मेदारी है आपके ऊपर, या मज़हब ने जो आप पे लाजिम किया है इल्म हासिल करना मज़हब के बारे में, जो मज़हब पे अमल करना, आप इसको किसी और पर नहीं सौंप सकते। ये कह के ये बंदा ज़्यादा हक़दार है इस इल्म का, या ये बंदा ज़्यादा होशियार है, या इस बंदे पे मैं पूरा भरोसा रखता हूँ, जो ये कहेगा मैं आंखें बंद करके मान जाऊँगा। तो ये आप नहीं कर सकते। आपको अल्लाह ताला ने हुनर दिया है, हर इंसान के अंदर अल्लाह ने अक़ल उतारी है। हो सकता है कुछ में ज़्यादा हो, कुछ में कम हो, लेकिन हर बंदा अक़लमंद है। हर बंदे के अंदर इतनी अक़ल है कि वो सच और झूठ में फ़र्क बता सकता है, इंसाफ कर सकता है। हर बंदे में इतना अक़ल है, वो करे ना करे वो दूसरी बात है, लेकिन अल्लाह ने इतनी अक़ल दी है। इंसान हक़ को जब सामने आ जाए, जब सामने सबूत पेश कर दिया जाए, तो पहचान लेता है कि क्या सच है और क्या झूठ है। इतनी अक़ल सब में है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अंधे बनकर किसी को आप पीछे ना चलें, चाहे वो मज़हब का कितना भी रुतबा रखते हों, या क्या उन्होंने अपना लक़ाब लगाया हो या सर्टिफिकेशन लगाई हो अपने ऊपर, चाहे वो एक मुफ्ती हो, आलिम हो, या मुफ्ती आज़म हो, कोई भी नाम उन्होंने अपने आगे लगाया हो। इसका मतलब नहीं है कि आप उनसे अपने आप को समझने लगे कि आप उनसे कम हैं और आप अक़ल इस्तेमाल नहीं कर सकते, और सारा का सारा जो वो कहते हैं वो मान लेंगे। आप सुने, आप माने, लेकिन कम से कम आपको दिमाग इस्तेमाल करना पड़ेगा, और आपको पूछना पड़ेगा कि भाई ये जो बात कर रहे हैं ये कहाँ से कर रहे हैं। इसके लिए लाजिम है कि आप इल्म हासिल करिए। और मैं जब कह रहा हूँ इल्म हासिल करने का, मेरा मतलब ये नहीं है कि आप मदरसे जाइए, आप सालों लगा के आलिम बनिए या मुफ्ती बनिए। नहीं, मैं ये नहीं कह रहा। आलिम और मुफ्ती बनने के लिए जो लोग जाते हैं वो बहुत सारे मज़मून पढ़ते हैं, बहुत सारे किताब फ़िक़्ह की से लेके, सुन्नत से लेके, हदीस से लेके, कुरान से लेके हर चीज़ पढ़ते हैं, और फिर जाकर वो उस रतबे तक या वो सर्टिफिकेशन तक पहुँचते हैं जहाँ पर वो अपने आप को आलिम या मुफ्ती कह सकते हैं। आपको इतने इल्म की ज़रूरत नहीं है। एक आम आदमी के तौर पर आपका अपना जो पेशा है, आप अपने पेशे में इल्म हासिल करिए। लेकिन जो ज़रूरी इल्म है हमारे मज़हब का, खुसूसी तौर पर कुरान एक वाहिद चीज़ है जो अल्लाह की रस्सी है। उसे अल्लाह ने हम पर नूर की तरह उतारा है अपने नबी के ज़रिए से। उसको थाम लें तो कोई आपको भटका नहीं सकता, उसको छोड़ दें
تو کوئی آپ کو سیدھے راستے پر نہیں لا سکتا۔ اللہ نے اتارا ہے قرآن انسانیت کے لیے، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی کی جو ہیں ان کے ذریعے سے ہم تک پہنچایا ہے، وہ ہم تک پہنچا ہے، محفوظ ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے، ہم تک پہنچا ہے۔ یہ جو ہے تمام عالمین کا جو سردار ہے، بادشاہ ہے یا بنانے والا ہے، رب العالمین ہے، اس کی طرف سے پیغام ہے تمام انسانیت کے لیے۔ آپ قرآن پڑھیے ترجمے کے ساتھ، آپ کتنی بھی اچھی تلاوت کرتے ہوں وہ اپنی جگہ ٹھیک ہے، کریے آپ، لیکن ترجمے کے ساتھ پڑھیے۔ قرآن میں تقریباً 6235 کے یا 6200 سے زیادہ آیتیں ہیں۔ اگر آپ دن میں صرف 30 آیتیں میں صورت نہیں کہہ رہا، صورت تو خالی 114 ہے، 30 آیتیں ترجمہ پڑھیں بغیر عربی کے، صرف ترجمہ، تو آپ تقریباً 200 دن میں قرآن ختم کر سکتے ہیں سمجھ کے ساتھ۔ لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپ اس کے بعد رک جائیں، آپ کو مستقل دوبارہ پڑھتے رہنا پڑے گا۔ آپ یہ پڑھیے، میں آپ کو ضمانت دیتا ہوں، قرآن کو حق کے ساتھ سمجھ کے پڑھیے۔ آپ کو کسی بھی مذہبی مسئلے کے اندر جب آپ کسی کا بیان سنیں گے یا عالم کا وہ ان کی جو رائے سنیں گے، آپ کو پتہ چل جائے گا یہ بات ٹھیک کر رہے ہیں یا غلط کر رہے ہیں۔ قرآن ہدایت کا نور ہے، ہدایت کے لیے اللہ نے، انسانیت کی ہدایت کے لیے ہم تک اتارا ہے۔ اس کو آپ نے پکڑ لیا اور اس کو آپ نے پڑھ لیا تو باقی چیزیں آپ کو جو علم ہے مذہبی وہ آسان ہوتا جائے گا، اور قرآن سے زیادہ کوئی چیز اہم نہیں ہے مذہب کے اندر۔ علم کے طور پہ ہمارے پاس حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی جو ہیں ہمارے پاس موجود نہیں ہیں، ان کا انتقال ہو چکا ہے، نہ ان کو ہم نے اپنے آنکھوں سے دیکھا ہے، نہ ہم ان سے بات کر سکتے ہیں۔ تو ہمارے پاس قرآن موجود ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم تک چھوڑ کر گئے ہیں ہمارے پاس۔ تو وہ قرآن جو ہے وہ اگر آپ پڑھیں، وہی اللہ کا پیغام ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچایا ہے، اپنے صحابہ کو دیا، تو وہ پیغام ابھی بھی محفوظ ہے، اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے۔ آپ پڑھیے، آپ کو باقی تمام مذہب کے جو مضمون ہیں وہ آپ کو سمجھ آنے لگ جائیں گے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ مفتی یا عالم بن جائیں گے، لیکن کم سے کم آپ کو اتنا شعور آ جائے گا کہ جب کوئی آپ سے بات کرے مذہب کے بارے میں، کوئی رائے دے، تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ بات صحیح ہے، قرآن کے خلاف تو نہیں جا رہی ہے بات، یا قرآن جیسا کہہ رہا ہے اسی طرح سے جا رہی ہے بات۔ تو ساتھیوں، آج کا پیغام پھر یہی ہے کہ اپنے آپ کو دوسرے سے کمتر نہ سمجھیے، یہ مت سمجھیے کہ دوسرے لوگ آپ سے زیادہ ذہین ہیں اور ملا مفتی، اور آپ نے بس ان پر آنکھ بند کر کے بھروسہ کرنا ہے۔ آپ اپنے اوپر یہ ظلم نہ کریں، آپ کا حق ہے اور آپ کے اوپر ذمہ داری ہے اور آپ پر فرض ہے کہ علم حاصل کریں۔ خصوصاً قرآن پڑھیے، ترجمے کے ساتھ پڑھیے، اور پھر سمجھیے، نہ سمجھ میں آئے تو تفسیر پڑھیے، اس آیت کی پورا تفسیر نہ بھی پڑھیں، صرف اس آیت کی جو آپ کو نہ سمجھ میں آ رہی ہو، ترجمے سے پڑھیے، علم حاصل کریے اور اپنی ذمہ داری پوری کریے ایک مسلمان بننے کی، ایک ذمہ دار مسلمان بننے کی۔ پھر دوبارہ سے میں آپ کو یاد دہانی کرنا چاہوں گا، قیامت کے دن آپ اپنا حساب خود دیں گے، کوئی ملا آپ کی بچت کا راستہ نہیں ہوگا، آپ نہیں کہہ سکیں گے کہ بھائی اس ملا نے کہا تھا۔ اللہ نے عقل دی ہے، آپ کو استعمال کرنا لازم ہے۔ تو ساتھیوں، انشاءاللہ پھر دوبارہ کسی دوسرے مضمون پر بات کریں گے، آج کے لیے اتنا ہی ہے۔ اللہ نگہبان، خدا حافظ۔